औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, मैं हूँ राना नासर, अपने एक नए ब्लॉग के साथ सलाम कबूल फरमाइए। आप लोगों से जो मुलाकात है अभी काफ़ी देर के बाद हो रही है, उसकी कुछ वजह थी, तो लेकिन आप लोग समझ गए होंगे कि वो वजह क्या हो सकती हैं। तो बहरहाल अब चिल्ला काटने के बाद एक ज़िंदगी के बहुत से नए असूल तय करने के बाद मैं आपसे फिर मुखातब हूँ। तो उम्मीद है कि आप इसे राय बख्शेंगे। तो जनाब राना नासर के जो का चैनल है यस अपना ट्रैवल, इसको जनाब सब्सक्राइब करेंगे और जनाब मेरी हर बात को इस तरह जानेंगे कि जैसे मैं आपके दिल और आपके दिमाग की आवाज़ हूँ। तो जनाब एक बात बहुत खुशी हुई कि पीटीआई का बल्ला तो काजी साहब ने छीन लिया ज़रा लाइट मूड में। तो लेकिन ये कि काजी साहब लोगों को ये पता चल गया कि पाकिस्तान के लोगों को यानी कि हमारे जजेस हज़रात को इंग्लिश बहुत अच्छी आती है। और काजी साहब की तो इंग्लिश की क्या बात है कि जनाब उन्होंने तो जनाब ये बता दिया कि जनाब मैं इस कुर्सी का अहल हूँ और इस कुर्सी के ऊपर क्योंकि सारी पाकिस्तानी कौम वो इंग्लिश में बात करती है। उनकी रोज़मर्रा की जो गुफ्तगू होती है वो सारे वो जो होते हैं ना, क्या कहते हैं, वो जो छोटे होते हैं जो मोटरसाइकिलों के स्पेयर पार्ट्स बेचारे फिट कर रहे होते हैं, कभी उनके थोड़ी लगती है हाथ के ऊपर तो उनको बहुत अच्छी इंग्लिश आ रही होती है। तो इसी तरह और भी जो चाय खाने के ऊपर बेचारे छोटे होते हैं, 3.5 करोड़ लोग हैं वो, यानी 3.5 करोड़ बच्चे हैं हमारे उनके ऊपर तो कोई सो मोटर नहीं लेगा, उनके हाथ में तो कोई किताबों का बस्ता नहीं देगा, बल्कि अगर हो सका तो उनकी सारी उम्मीदें इसी तरह ही छीनते रहेंगे लोग। और चलें, ये तो होना ही था, क्योंकि जब अल्लाह पाक ने वादा किया है कि मैं आप लोगों को इम्तिहानों में डालूंगा, तो ये इम्तिहान तो फिर चलते ही रहने ज़िंदगी में। तो बहरहाल दुनिया में और भी बहुत सी कौमें हैं जिन्होंने अपने जो इम्तिहान उनके ऊपर आते हैं उनके ऊपर अब काबू पा लिया है और वो दूसरे बहुत से ममालिक से आगे निकल गए हैं। और ऐसे ही होता भी है, क्योंकि अगर आपका डिफेंस, आपका इंसाफ का निज़ाम, आपका एजुकेशन का निज़ाम अगर सही हो गया तो यकीनी बात है कि एक नया सूरज मशरक़ से निकल आएगा। वो यकीनन इन्हीं बच्चों का जिनको मैं छोटे कह रहा हूँ, उन मजलूमों का जिनको इंसाफ नहीं मिल रहा, उन बेवाओं का, यतीमों का, जिनका कोई पुरसाने हाल नहीं है, उन बूढ़ों का जिनको कोई पूछने वाला नहीं है। लेकिन क्योंकि वो क्या कहते हैं ना, जब बड़ी सी ऐनक बंदा लगाता है तो बंदे को हर चीज़ हरी हरी नज़र आती है। तो इस तरह जनाब ये जो बड़े बड़े लोग हैं इनको भी हर चीज़ हरी हरी नज़र आती है। हम आगे चलते हैं कि पीटीआई के जनाब जितने भी वकील हज़रात हैं, अब हमारा हक बनता है कि उनके ऊपर बात करें, क्योंकि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में साबित किया कि उनके वो सिर्फ नाम के वकील हैं और उनमें वकालत वाली कोई बात नहीं है। 1 2 3 को छोड़ के बाकी सब ऐसे ही हैं। तो लगता है उनकी डिग्रियां भी चेक करनी ज़रूरी हैं, क्योंकि उन्होंने साबित कर दिया कि वो जब काजी साहब उनके ऊपर बार बार उनको ना बोलने का मौका दे रहे थे तो जनाब वो ये कह रहे थे कि बल्कि उनका रजिस्ट करने की बजाय वो जनाब उनकी हाँ में हाँ मिला देते थे। तो इस तरह फिर आपको पता है कि क्या कहते हैं कि मुल्ज़म फांसी नहीं चढ़ता, लेकिन उसको ज़बरदस्ती चढ़ा दिया जाता है। तो फिर ऐसे किस्सों में तो ऐसा होना ही है। तो अब इमरान खान साहब तो आपको पता है कि वो अडियाला जेल के सीर हैं। तो लगता है कि भाई अगर ऐसे ही वकील रहेंगे तो फिर आपको पता है उनका भी अल्लाह ही हाफ़िज़ है, क्योंकि उनके ऊपर तो 1 2 नहीं 200 केस हैं। और ये 200 केस वो हैं कि जो जनाब बैंस चोरी करने से लेके GHQ तक के ऊपर हमला करने तक के सब केस उनके ऊपर डाल दिए गए हैं। तो फिर अब अल्लाह की दारज में वो सरखरू होंगे। अगर वो सच्चे हैं तो जनाब अल्लाह ही उनको निकाल सकता है, वरना दुनिया में तो उन्होंने मकड़ी का जाला, जैसे कहते हैं ना कि द लॉ इज़ द स्पाइडर्स नेट। तो जनाब ऐसा ही है कि उनको ऐसा बांध दिया गया है हर तरफ से कि उनके हाथ बांध के जनाब उनसे कहा जा रहा है कि जनाब उनसे जो पीटीआई के जो बड़े बड़े फैसले हैं वो करवाए जाएँ, बल्कि उनसे कहा जी टिकटों के भी उनसे फैसले करवाए जाएँ। और जब वो उनको टिकटों जब बंदा असीर होता है तो ऑफकोर्स उसको तो किसी से मिलने नहीं दिया जाता,
نہ وہ کسی سے مل سکتا ہے، نہ اس کا ذہن فری ہوتا ہے، نہ وہ اس پکچر کو دیکھ رہا ہوتا ہے جو ہم آزاد لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو اس کے لیے فیصلے کرنے بہت مشکل ہوتے ہیں۔ لیکن پتہ نہیں یہ ابھی اندر میں ان کی کیا گیم چل رہی ہے کہ خان صاحب سے وہ کیا منانا چاہتے ہیں اور خان صاحب کیا ماننا نہیں چاہتے۔ بس اتنا ہے کہ جو ہمیں سمجھ آتی ہے وہ یہی ہے کہ خان صاحب کیونکہ ایک چیز کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں، اور یقیناً ہر انسان کا وہ حق ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ جناب رول آف لا جو ہے اس زمین کے اوپر سب لوگوں کا حق ایک جیسا ہونا چاہیے، سب کے بچوں کو اچھی ایجوکیشن ملنی چاہیے، سب کے روزی روٹی کا بندوبست ہونا چاہیے، یعنی کہ بے روزگاری کا خاتمہ ہونا چاہیے اور پاکستان کو آگے جانا چاہیے۔ لیکن کیا کریں کہ ہمارے جو ان کے مقابلے میں یعنی کہ جو بڑے لوگ ہیں، جو ان کو ہے تو وہ چھوٹے لوگ، لیکن ان کو بڑے لوگ اس لیے کہنا پڑتا ہے کہ ان کے پاس ذرا مال زیادہ ہے اور انہوں نے اس ملک کے اوپر سلیکٹلی نہیں زبردستی قبضہ کیا ہوا ہے، اور یہ قبضہ ان کا بہت عرصے سے جاری ہے۔ تو وہ چھوٹے لوگ جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں ایسے ہی نظام چلتا رہے جیسے ہم نے 75 سال پہلے اپنے گنوا دیے ہیں، اور اس میں کوئی قابل فخر بات ہمارے پاس نہیں ہے سوائے اللہ کی طرف سے ہمارا ڈیفنس مضبوط ہو گیا، اور ہمارے پاس چند اور باتیں ہیں۔ کرکٹ ہے جناب، کبھی کرکٹ کو آپ شو آف کرتے ہیں، جی آج فلاں سے جگہ جیت کے آ رہے ہیں، فلاں سے جیت کے آ رہے ہیں، لیکن اسی کے بلینکٹ میں آپ دوسری چیزوں کو لپیٹ دیتے ہیں کہ 3.5 کروڑ بچے آپ کے باہر ہیں اور اسکولوں میں نہیں جاتے، ان کے اسکول نہیں ہیں، ہیلتھ کا نظام نہیں ہے، صاف پانی نہیں ہے، کھیلوں کے میدان تک نہیں ہے۔ تو جناب یہ بس ایسا ہی ہے کہ آپ کو لولی پاپ دیا جاتا ہے تو ہم بھی کھاتے رہتے ہیں، آپ بھی کھاتے رہیں۔ تو بس یہی اس کو ہے تو تھوڑی سی دکھ والی باتیں ہیں، لیکن ان کو ذرا لائٹ موڈ میں لے لیں تو آپ یہ سمجھ لیں کہ ملکو نے ابھی گانا گا دیا ہے نقدہ کوکا دیکھ کے گیا ہوا۔ کتنی آپ کو پتہ بات ہے کہ کتنی بڑی بڑی کمپنیاں، وہ کیا نام ہے کہ ٹی پی کے ٹی سیریز، وہ ان کی ایک بہت بڑی کمپنی ہے انڈیا کی، وہ نقدہ کوکا کے فیل ہو گئی کیونکہ اس میں اس نے ایک ہی لفظ کہا ہے کہ قیدی نمبر 804 جو ہے وہ جیل میں ہے اڈیالہ میں۔ تو لیکن اس کے اب کیا ہو رہا ہے، کبھی وہ امریکہ میں جا رہا ہے، کبھی وہ کیا کہتے ہیں، کبھی انگلینڈ میں جائے گا، ابھی وہ پوری دنیا کے ٹریول کرے گا، جہاں جہاں اس کو نقدہ کوکا سنانے کا موقع ملے گا تو لوگ اس کے اوپر، آپ کو پتہ ہے پہلے ہی جو عمران خان کے جو ترانے تھے لوگ ان کو شادیوں میں بجا رہے ہوتے ہیں۔ تو آئی ڈونٹ نو یہ قوم اس سے محبت کرتی ہے، اور لیکن یہ بھی ہے کہ یہ قوم اس کے لیے محبت کرتی ہے، یہ اس کے ساتھ محبت نہیں کرتی۔ بڑے بڑے یعنی کہ جو لوگ ہیں، یعنی کہ بڑے بڑے سمجھیں جو وقت کے یزید ہیں، انہوں نے بڑی کوشش کی کہ اس قوم کو کسی اور لولی پاپ کے پیچھے لگایا جائے، لیکن سب فیل ہو گئے کیونکہ ثابت ہو گیا کہ لوگ اندھے نہیں ہیں، لوگوں کے ابھی بھی شعور ہیں، زندہ ہیں، اور لوگ سمجھتے ہیں کہ حق کے ساتھ کھڑے ہونا ہے، انصاف کے ساتھ کھڑے ہونا ہے۔ تو جتنے مرضی بلے چھین لیں، بلے چھیننے سے کچھ نہیں فرق پڑے گا، کیونکہ اب لوگوں نے فیصلہ کر لیا ہے، اور وہ فیصلہ بے شک کسی آزاد امیدوار کو پتہ چل جائے کہ یہ پی ٹی آئی کا ہے، اسی کو ووٹ دیں گے، اور اس کے مقابلے میں جو بھی ہوگا تیا پانچا تو اس کا ہو گیا، کیونکہ وہ تو کہیں نہیں جیتنے والا۔ یہی وہ جس کو آپ لندن سے جس کے پلیٹلیٹس پورے کر کے لے کے آئے ہیں، اس کا بھی انجام یہی ہو رہا ہے، بلکہ کئی ایک تو ایسا ہونے والا ہے کہ ان کی تو ضمانتیں ہی ضبط ہو جانی ہیں، ان کے یعنی کہ کیا کہتے ہیں نام و نشان، کیونکہ ان کو پہلے بھی لوگ نہیں جانتے، لیکن اب ان کا نام و نشان ختم۔ وہ مائی رن انٹل نیکسٹ ٹائم کے لیے۔